بسم الله الرحمن الرحيم. القرآن حياتي. The Quran is my life, the way to connect with Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suratul Baqarah ayat number 282 and 283. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الذين آمنوا إذا تديتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد
وَإِن تَفْعَلُوا فَإِنَّهُ فُسُوقٌ بِكُمْ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ وَإِن كُنتُمْ عَلَى سَفَرٍ وَلَمْ تَجِدُوا كَاتِبًا فَرِحَانٌ مَّقْبُودَةٌ فَإِنْ أَمِنَ بَعْضُكُمْ بَعْضًا فَلْيُؤَدِّ الَّذِي اؤْتُمِنَ أَمَانَتَهُ وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ وَلَا تَكْتُمُوا الشَّهَادَةَ وَمَنْ يَكْتُمْهَا فَإِنَّهُ آثِمٌ قَلْبُهُ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ عَلِيمٌ. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. सूरत अल-बक़रा आयत नंबर 282 एंड 283. या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा तदानयतुम बिदैन. ऐ वो लोग जो ईमान लाए हो, जब भी तुम क़र्ज़ का मामला करो एक वक्त मुक़र्रर के लिए, फ़क्तुबूह, अल्लाह ताला फरमा रहे फिर लिख लिया करो उसको. वलियक्तुब, और चाहिए कि लिख दे तुम्हारे दरमियान लिखने वाला आदल और इंसाफ के साथ, यानी लेने और देने के अलावा तीसरा कोई हो जो वो लिखे उनके दरमियान. वलया बकातिब, और नहीं इनकार करे लिखने वाला, किस बात से कि वो लिखे, बल्कि अल्लाह ताला बोल रहे उसको लिख देना चाहिए. कमा अल्लमहु फलयक्तुब, जैसे उसको अल्लाह ने सिखाया है फिर चाहिए कि वो लिख दे. वलियुमलिल्लज़ी, और चाहिए कि इमला करवाए, यानी लिखवाने की ज़िम्मेदारी जो जिस पर है उसको चाहिए कि वो हक़ के साथ जो है वो उस एग्रीमेंट को लिखवाए. वलियत्तक़िल्लाह रब्बह, और चाहिए कि वो डरता रहे अपने रब अल्लाह से. वला यबख़स, किस बात से डरता रहे कि उसमें कोई कमी बेशी ना करे, कुछ भी ना करे. फ़इन कान अल्लज़ी, और अगर वो शख्स जिस पर लिखवाने की ज़िम्मेदारी है, तो अल्लाह ताला बोल रहे अगर वो नादान हो, कमज़ोर हो, या वो ताकत नहीं रखता हो कि वो इमला करवा सके या लिखवा सके, तो अल्लाह ताला फरमा रहे हुआ फलयुमलिल, तो चाहिए कि लिखवा दे उसके जो भी गार्डियंस है, उसके सरपरस्त है, लेकिन वो भी बिलअदल, इंसाफ के साथ लिखवाए. वस्तशहिदू, अल्लाह ताला फरमा रहे और गवाह बना लो दो गवाहों को तुम्हारे दरमियान. फिर अगर नहीं हो दो मर्द ना हो तो एक मर्द और दो औरतें, जो तुमको मुनासिब लगे, जो तुम्हें पसंद आए, उनको गवाह बना सकते हो. गवाहों में से जो भी तुम्हें पसंद आए, मिनश शुहदा. हाँ, लेकिन अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि दो औरतें क्यों, अं तदिल्ला इहदहुमा, कि अगर गलती कर जाए या फिर भूल जाए दोनों में से एक, तो दूसरी जो है उसको वो याद दिला दे. वला याब शुहदा, और ना इनकार करे गवाह जब भी उसको बुलाया जाए, गवाही देने के लिए जब भी उसे बुलाया जाए तो उसको मना नहीं करना चाहिए. वला तसअलू, और ना वो सुस्ती करे. और अल्लाह ताला बता रहे हैं कि अं तक्तुबूहु सगीरन औ कबीरन, कि देखो छोटी डील हो या बड़ी डील हो, सुस्ती मत करो लिखने में, बल्कि उसको लिख लिया करो. इला अजली, एक वक्त मुकर्रर के लिए कोई भी डील हो रही तो उसको लिख लिया करो. क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला फरमा रहे ज़ालिकुम अक़सतु इंदल्लाह, तुम्हारा ऐसा करना ज़्यादा इंसाफ वाला होगा अल्लाह के नज़दीक. व अक़वमु, और ज़्यादा मज़बूत गवाही के लिहाज से भी, और ज़्यादा करीब है, ये बात बहुत करीब है. अल्लाह तरताबू, कि नहीं तुम शक में पड़ो, मगर ये हो, अगर ये हो गई बात, फिर इसका अल्लाह ताला बता रहे किस चीज़ को नहीं लिखोगे तो चलेगा. इल्ला अन तकूना तिजारा, मगर कि हो तुम्हारे दरमियान हाथों हाथ तिजारत कोई हो रही है, तुम लेन देन कर रहे हो. फलैसा अलैकुम जुनाह, तो तुम पर कोई गुनाह नहीं है. अल्लाह तक्तुबूहा, कि तुम उसे लिखवाओ.
اگر تم نے نہیں لکھا تو کوئی گناہ نہیں ہوگا. تو کیا پتہ چلا اگر ہم ڈیلنگ کرتے وقت ایگریمنٹ نہیں کرتے ہیں, لکھا پڑھی نہیں کرتے, تو دیٹ مینس وہ گناہ کا کام ہے. اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں وَأَشْهِدُوا, اور گواہ کر لیا کرو, اِذَا تَبَايَعْتُمْ, جب بھی تم سودے کا لین دین کرو تو گواہ کر لیا کرو. اب اللہ تعالیٰ بتا رہے اور نہیں نقصان کیا جائے یا نہیں تکلیف دی جائے کس کو, لکھنے والے کو, اور نہ ہی گواہی کو. بار بار آپ اس کو گواہی کے لیے بلا رہے ہیں اور آپ اس کو لکھنے میں زور دے رہے, دیکھو میں جو بولوں گا وہی لکھنا, جو سچی بات ہے وہ نہیں لکھنا. اس طریقے کے معاملات جو ہے ان کے ساتھ نہیں کرنا چاہیے. ہاں لیکن اللہ تعالیٰ بتا رہے فَإِن تَفْعَلُوا, اگر تم میں سے ایسا کسی نے کیا تو پھر بے شک وہ جو ہے نافرمان, اس نے اپنے اوپر جو ہے وہ برا عمل, نافرمانی والا عمل جو ہے وہ کیا. وَاتَّقُوا اللَّهَ, دیکھیے دوبارہ یہ بات آ گئی, اللہ سے ڈرتے رہو. یہ اللہ کے کلام کی خوبصورتی ہے کہ جہاں پر بھی معاملات کی بات آئے گی, انسان کا انسان کے ساتھ, بندے کا بندے کے ساتھ, تو تقوی کی بہت بات آئے گی. کیونکہ یہ معاملات وہی انسان درست کر سکتا ہے, پراپرلی کر سکتا ہے, جس کے اندر اللہ کا خوف ہوگا, تقوی ہوگا, ڈر ہوگا. وَيُعَلِّمُ اللَّهُ, اور اللہ تعالیٰ تمہیں سکھا رہے ہیں, تمہیں بتا رہے ہیں آیتوں کے ذریعے. تو کیا پتہ چلا قرآن عمل کے لیے اتارا گیا ہے, اللہ تعالیٰ نے جو سکھایا اس پر عمل کے لیے, نہ کہ اس کا وظیفہ کرتے رہے. وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ, اور اللہ ہر چیز کا علم رکھتے ہیں. الحمدللہ. آیت نمبر 283 وَإِن كُنتُمْ عَلَى سَفَرٍ, اور اگر تم ہو سفر میں, وَلَمْ تَجِدُوا, اور نہیں تم پاؤ, کاتباً, لکھنے والا, پھر رہن یا گروی قبضے میں دے دیا ہو, پھر اگر بھروسہ کرو تم ایک دوسرے کا, فَلْيُؤَدِّ الَّذِي, تو چاہیے کہ لوٹا دے وہ شخص جس پر بھروسہ کیا گیا ہے اس کی امانت کو, اور چاہیے کہ وہ ڈرتا رہے اپنے رب اللہ سے. وَلَا تَكْتُمُوا الشَّهَادَةَ, اور نہیں تم چھپاؤ گواہی کو, اور جو چھپائے اسے تو بے شک گناہ ہے اس کا دل, یعنی اس کا دل جو ہے اس میں گناہ ہے, اس کا دل گنہگار ہے. وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ عَلِيمٌ, اور اللہ جو کچھ تم عمل کرتے ہو اسے بخوبی جانتا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبک نستعین یا فتاح. رب زدنی علما اللہم فقہنا فی الدین, آمین یا رب العالمین. انشاءاللہ سورۃ البقرہ جو ہے وہ آیت نمبر 282 لیتے ہیں. آپ میں سے کوئی بتائے گا مجھے کہ قرآن کی سب سے طویل, سب سے لیندی جو آیت ہے وہ کون سی ہے؟ سب سے لیندی آیت کون سی ہے؟ سوال ذرا دھیان سے سنو, جلدی بتائیے, فاسٹ. سورہ قرآن بقرہ کی سب کی سے 282. 282. اوکے ٹھیک ہے, 282. انیسا آنٹی, شاہین نے صحیح کہا. جی آپا, آخری آیت سورہ بقرہ کی آخری آیت سب سے بڑی ہے, اور وہ شاید 282 ہے, کیونکہ میں ابھی قرآن کھولنے پائی ہوں ابھی تک. نہیں تو ایسا شاید مت بولیے, قرآن نمبر کا میں معاملہ ہے تو کنفیوز ہوں آپا, بالکل. لیکن آخری اوکے آیت ہے. آپ آمن الرسول نہیں, سورہ بقرہ کی نو 282 سب میں بڑی آیت ہے. جی آمن جی الرسول جی جی. اور آپ کو حیرت ہوگی آپ لوگوں کو جان کر کہ سورہ بقرہ کی 282 آیت قرآن کی سب سے طویل آیت ہے. سب سے طویل, پورا ایک رکوع ہے. اگر ہم 15 سطروں کی قرآن لے تو پورا ایک صفحہ ہے. اور حیرت اس بات پہ ہوگی کہ وہ معاملات کے تعلق سے آئے تھے, نہ وہ روزے کے تعلق سے ہے, نہ حج کے اوپر, نہ نماز کے اوپر, اور کسی چیز پر نہیں, نہ شرک پر بلکہ معاملات پر. اور وہ عباد الحقوق میں سے, یعنی اللہ کے بندوں کے حقوق میں سے. اور وہ بھی وہ بات ہے کہ جس میں آج انسان اتنی کوتاہیاں کرتا ہے, اور وہ ہے قرض کا لین دین.
قرض کے لین دین میں ہمیں کیا فارمیلٹیز کرنا چاہیے. آج دیکھیے کہ قانون اس کو فالو کرتا ہے، لیکن کسی حد تک جو ہے وہ مسلمان کو یہ نہیں پتا کہ قانون تو اس چیز کو فالو کر لیتا ہے، وہ ایگریمنٹ وغیرہ بناتا ہے، ڈاکومیشن وغیرہ سب کرتا ہے وہ، لیکن اس کو یہ نہیں پتا کہ یہ ساری باتیں اللہ نے اپنے قرآن میں بتائی ہے، یہ اس کو نہیں پتا. تو چلیے ہو سکتا ہے کہ جب تک ہم نے نہیں پڑھا تھا، خیر ہمیں بھی نہیں پتا تھا، اللہ کے حکم سے جب اللہ نے اپنے کلام کو سکھایا سمجھایا تو یہ چیزیں ہمیں بھی جو ہے وہ سمجھ آئی. تو دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اور بہتر طریقے سے جو ہے وہ سمجھا دے کہ انسانی معاملات میں سے ایک معاملہ جو قرض کا ہوتا ہے. جب سے دیکھیے کہ خرچ کی بات شروع ہے، انفاق کی بات جب سے شروع ہوئی، تیسرے سپارے کے شروع سے، وہاں پہ بات سب سے پہلے آئی تھی کہ صدقہ صدقہ صدقہ، اللہ کے راستے میں صدقہ کرو. آپ کیا کریں، لوگ دیتے نہیں صدقہ، لوگ جو ہے وہ کسی کی ضرورت پہ دیتے نہیں ہے. ٹھیک ہے، دوسرا اسٹیپ سود، اور سود بھی اللہ تعالیٰ نے منع کر دیا لینے کو. تو اب کرے کیا آدمی، اس کو اگر ضرورت ہے تو کیا کرے، تو اللہ نے کہا قرض لے لو، قرض لے لو، تمہیں ایسا ضرورت لگتا ہے تو قرض لے لو، لیکن وداؤٹ انٹرسٹ. بات انشاءاللہ آیت کے اکارڈنگ دیکھتے ہیں، انشاءاللہ زیادہ سمجھ آئے گی. آیت نمبر 282 آف سورۃ البقرہ، یا ایھا الذین آمنوا. اور یہ دیکھیے کہ آیت کی شروعات یا ایھا الذین آمنوا سے آئی ہے. مطلب کیا ہے، ان آیتوں پہ وہی شخص عمل کر سکے گا جس کے اندر ایمان ہے. ایمان سے جو خالی انسان ہوتا ہے وہ آیتوں پہ بہت ہی کم غور و فکر کرتا ہے، کم ہی توجہ دیتا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے یا ایھا الذین آمنوا. چلیے آپ کو اور مجھے تو بالکل الرٹ ہو جانا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے اور آپ سے فرما رہے ہیں، اذا تداینتم، جب کبھی بھی تم معاملہ کرو، کس کا، بدین، ادھاری کا، قرض کا، پیسے کے لین دین کا، تو کیا کرے، نمبر 1 الی اجل مسمی فاکتبوہ. آپ چاہتی ہیں اگر تو سائڈ میں آپ اپنے قرآن میں 1 2 3 ایسا نوٹ کر سکتی ہیں کہ یہاں اللہ نے یہ حکم دیا. نمبر 1 سب سے پہلا حکم کیا ہے کہ ایک وقت مقرر تک اس کو لکھ لیا کرو. سب سے پہلا حکم یہ ہے. آج اسی حکم پر سب سے زیادہ کوتاہی ہماری ہوتی ہے کہ ہم جو ہے اس پر عمل نہیں کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں قرض کا لین دین ہو تو اس کو لکھ لیا کرو. اچھا کیا لکھے، ابھی کیا لکھے، تو یہ لکھو بھائی کہ میں نے تمہیں یہ پیسے دیے ہیں، کتنے دن میں لوٹاؤ گے. سب سے پہلے آپ کو یہ بات فکس کرنی ہے، 2 دن میں دو گے، 4 دن میں دو گے، 1 مہینے میں دو گے، 1 سال میں دو گے. یہ اب مجھے فکس، میں نے تمہیں پیسے دیے، اب یہ تم جو ذرا مجھے فکس کر کے بتا دو. نمبر 1 کیا کیا لکھنا ہے آپ کو، لینے دینے والے کا نام، وقت کب دیا جا رہا ہے، اور ریٹرن کب ملے گا وہ پیسہ، یہ آپ کو لکھنا ہے. اچھا نمبر 2 وَلْيَكْتُبْ. نمبر 2 اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ وَلْيَكْتُبْ بَيْنَكُمْ كَاتِبٌ بِالْعَدْلِ. اور چاہیے کہ لکھ دے تمہارے درمیان ایک لکھنے والا، لیکن عدل کے ساتھ، انصاف کے ساتھ. تو کیا پتہ چلا، دو لوگوں میں اگر آپس میں پیسوں کا لین دین ہو رہا ہے تو وہ آپس میں اس چیز کو ریٹن فارم میں نہیں کریں گے، تیسری پارٹی چاہیے کوئی. میں آج کی زبان میں سمجھانے کی کوشش کروں گی آپ سے کہ لینے دینے والا نہیں، تیسرا ایک 3rd پرسن چاہیے کوئی جو وہ لکھے. فار ایگزامپل کہ دیکھیے بھائی بہنوں میں آپس میں اگر سمجھیے کہ پیسوں کا لین دین ہو رہا ہے تو بھائی بہن آپس میں نہیں لکھیں گے، بلکہ گھر کے کوئی دوسرے رشتے دار جن کو پسند کریں، خالہ چاچا ماموں کوئی بھی ہو، تو وہ جو ہے وہ آ کے جو ہے وہ ان دونوں کے درمیان لکھ دے، یہ آپس میں نہیں لکھیں گے. دوسری چیز، اب تیسری چیز اللہ تعالیٰ کیا بتا رہے ہیں، اب دیکھیے کہ ساتھ ساتھ میں یہ بھی سمجھتے چاہیے کہ چاہے سگے رشتے دار ہی کو آپ نے پیسے کیوں نہ دیے ہوں، اس سے بھی آپ کو لکھوا کے لینا ہے. کتنی بھی دوستی یاری گہری ہی کیوں نہ ہو کسی کے ساتھ آپ کی، اس کو بھی لکھوا کے لیجئے بھائی
मैंने तुम्हें पैसे दिए, अब तुम मुझे बताओ कब ये दोगे, और रिटन फॉर्म में दो मुझे। कभी कभी कोई कोई इंसान जबान से मुकर जाता है। और देखिए कि इस आयत को पढ़ने के बाद आपको ना जाने पास्ट के कितने केसेस आपको अभी याद आ जाएंगे कि सच बात है कि अगर हम अल्लाह की आयत पर अमल ना करें तो इस तरीके के धोखे और इस तरीके के नुकसान हमें उठाने पड़ते हैं और धोखा हमें खाना पड़ता है। तो देखिए हर एक की जिंदगी में इला माशाअल्लाह, मैं ये नहीं कहती कि सारे लोगों के साथ ऐसा हुआ होगा, इला माशाअल्लाह अल्लाह ने जिसको बचाया होगा कि उसके साथ अगर धोखा ना हुआ, लेकिन अक्सरियत ऐसे होता है कि अपनों से ही इंसान जो है वो धोखा खा जाता है। आयत का अगला हिस्सा अल्लाह ताला बता रहे वलयब कातिबुन, और नहीं इनकार करे, नहीं बहाना करे। कौन? कातिब। कातिब इज ए राइटर। कातिब कौन हो गया? लिखने वाला। लिखने वाला कोई भी एक्सक्यूज ना दे, कोई भी बहाना ना करे। किस चीज का? अयक्तुब, अयक्तुब कि नहीं वो लिखेगा, बल्कि अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि कोई बहाना ना बनाए लिखने वाला कि वो नहीं लिखेगा, बल्कि उसको क्या होना चाहिए? कमा अल्लमहु वहु फलयक्तुब, कि जैसे सिखाया उससे अल्लाह ने तो उसे चाहिए कि वो लिखे वैसे ही। तो क्या पता चला कि इंसान को जो भी नॉलेज होती है, चाहे वो उसका टैलेंट हो, एजुकेशन हो, कुछ भी हो, वो अल्लाह की तरफ से होता है। वो बहाने ना मारे, अपने आप में इतराता ना फिरे, नहीं बाबा मेरे को तो पढ़ने लिखने को आता, मैं नहीं लिख के दूंगा, नहीं मैं क्यों लिखूं, जाओ तुम किसी और से लिखवा लो। तो इस तरीके के उसको बहाने नहीं करने चाहिए। अल्लाह ने उसको ये हुनर दिया है तो वो उस हुनर को इस तरीके से, अच्छे तरीके से जो है वो इस्तेमाल कर सकता है। अब आज के टाइम पर देखिए कि हम लोग जो है वो यानी लॉयर वगैरह हायर कर लेते हैं, वकील के पास जाकर या कोर्ट में ऐसे जाकर जो है इस तरीके का एग्रीमेंट वगैरह करवा लेते हैं। लेकिन उस टाइम में जिस जिस वक्त आयतें उतरी थी जब तो ऐसा कोई लॉयर का कोर्स नहीं करता था, स्टडी नहीं करता था। तो उस हिसाब से अल्लाह ने आयतें उतारी है कि अल्हम्दुलिल्लाह। तो चलिए अभी तो स्टैम्प पेपर वगैरह सब हमें मिल जाते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह की सहूलत है इन चीजों की, लेकिन फिर भी कोताही मत करो, अल्लाह ताला बोल रहे हैं। अच्छा, तो कितनी, चलो ये तो लिखने वाले के ताल्लुक से बात थी, दो चीजें हमने सीखी। उसके बाद अब नंबर 3, वलयुमलिल्लज़ी अलैहिल हक़, और चाहिए कि इमला कराए, राइटिंग करवाए, अल्लज़ी वो शख्स। कौन सा शख्स? अब आपको मैं पूछूं, एक बात बताइए, यहाँ पर जो है वो लिखवाने की जिम्मेदारी किसकी होगी? पैसा देने वाले की या पैसा लेने वाले की? फिर आयतों में अल्लाह ताला क्या बता रहे वो हम दे, पैसा देने वाले की। पैसा देने वाला। चलो अच्छा, तो रिजवाना मैं तुमसे पूछूं कि तुमने कहा कि जो पैसा दे रहा है उसकी जिम्मेदारी लिखवाने की। लिखने वाला। अरे जिम्मेदार जवाब तो सुन लेती। चलो छोड़ो, आप में से कौन बोल रहा है कि जो पैसा दे रहा है उसके लिखाने की जिम्मेदारी है? बाजी दोनों की है आई थिंक। नहीं, एक आप ये जो दे क्या रहा बोल है रहे हो? उसकी जिम्मेदारी है, जो दे रहा है अच्छा, उसकी तो जिम्मेदारी, क्योंकि लेने वाला कभी मुकर भी सकता है। गुड, वेरी गुड। तो ये देखो कि जो पैसा दे रहा है, ठीक है, जो पैसा जो है वो पैसा दे रहा है, जो पैसा ले रहा है, समझ रहे हो? यानी आप समझो कि जो जो इंसान कर्ज जो है वो दे रहा है, हाँ उसकी जिम्मेदारी है कि वो लिखवा के ले, ठीक है। तो किस तरीके से अभी वो लिखवाएगा? तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि लिखवा ले, तहरीर करवा ले वो शख्स जिस पर हक क्या होता है? हक बनता है लिखवाना। तो अब ये देखिए कि ठीक है, अगर जिम्मेदारी जो है वो पैसा जो दे रहा है उसकी है, तो उसको क्या चाहिए कि वो भी लिखवाए ना, तो हक के साथ लिखवाए। ऐसा नहीं कि दे तो रहा है 1 लाख और उसके अंदर 1.5 लाख लिखवा दे, और इस तरीके की मतलब गलती उसको नहीं करनी चाहिए। अच्छा, फिर उसके बाद वलियत्तक़िल्लाह रब्बहू, ये फीलिंग के साथ वो लिखवाए कि और चाहिए कि वो डरता रहे अपने रब अल्लाह से।
तो क्या पता चला कि तकवा होगा उसके अंदर, अल्लाह का खौफ होगा, तो वो बिल्कुल टू द पॉइंट बात लिखवाएगा कि हाँ मैंने अगर इनसे 1001 रुपए लिए तो 1001 रुपए लिखाएगा, ना कि वो 2000 लिखवा देगा। इस तरीके की जो है वो इमले में उसको गलती नहीं करनी चाहिए, लिखवाने में गलती नहीं करनी चाहिए। तो थर्ड पॉइंट आप क्या लिख सकते हो कि जो पैसा दे रहा है उसकी जिम्मेदारी है कि वो जो है वो पेपर वर्क करवाए और अल्लाह से डरते हुए जो है वो लिखवाए। अच्छा, वला यबखस मिनहु शैआ, और नहीं वो कमी बेशी करे उसमें कुछ भी। तो अल्हम्दुलिल्लाह बात हो गई कि अल्लाह का खौफ रखते हुए, डर रखते हुए इस चीज को जो है वो उसको पूरा करना चाहिए। अब अगली जो बात है, अब क्या है, फ़इन कान लज़ी अलैहिल हक़, फिर अगर वो शख्स, कौन सा शख्स, जिसके ऊपर लिखवाने की जिम्मेदारी है, अगर वो शख्स नंबर 1 सफीहा है, सफीहा यानी नादान है, नादान है यानी उसको नादान में कोई भी कैटेगरी में जा सकता है कि फॉर एग्जांपल वो दिमागी तौर पे जो है वो इतना मतलब कि स्ट्रांग नहीं है, याददाश्त उसकी सही नहीं है, या तो थोड़ा पागलपन जैसा है, बेहोश है, किसी बीमारी में है, ऐसी कुछ बातें अगर आ जाती हैं उसके अंदर ऐसी बातें, या हो सकता है कि किसी वालिदैन नहीं है और यतीम है वो बच्चा, और उस यतीम के पैसे आप किसी को दे रहे हो तो वो बच्चा थोड़ी लिखवा सकता है, इतना सेंस नहीं है उसको। ये तमाम चीजें इस कैटेगरी में आ जाएगी, सफीहा की कैटेगरी में। अगरचा वो शख्स सफीहा है यानी नादान है, नंबर 1। नंबर 2, औ ज़ईफ, या फिर अगर वो ज़ईफ है, कमजोर है, किसी भी तरीके की मतलब उसको बीमारी है, कमजोर है, वो फॉर एग्जाम्पल गूंगा है, बोल नहीं सकता है, इस तरीके का, और ज़ईफ इतना है कि बिल्कुल जहन में ही नहीं है कि अरे वो अभी किसी को पैसे देके भूल गए, होता है किसी किसी के साथ ऐसा। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि देखो इसका भी सोल्यूशन अल्लाह ने यहाँ पे दिया है, नंबर 2। और फिर नंबर 3, औ ला यस्ततीउ, या तो वो इस्तिताअत ही नहीं रखता है कि वो इमला करवाए, उसको इतनी समझ नहीं है, या उसको इतना पेपर वर्क के बारे में पता नहीं है, कि उसको इतनी ताकत ही नहीं है कि वो रिटन फॉर्म में कुछ करवाए, तो क्या करे इंसान, छोड़ दे उन पैसों को? नहीं, अल्लाह ताला ने यहाँ पे हल बताया है उसका, हुआ फलयुमलिल वलियुहु बिल अदल, कि चाहिए कि इमला करवा दे उसके जो गार्डियंस है वो लोग, लेकिन वो गार्डियंस भी चालाकी नहीं दिखाना चाहिए, वो भी इंसाफ और अदल के साथ करवाना चाहिए। गूंगा बेचारा बोल नहीं पा रहा है और उसने किसी को समझो कि 1 लाख रुपए दिया है, अब तुम उसको 50,000 लिखवा दो कि जाने तो बाद में पैसे आएंगे, नहीं, किसी भी तरीके की कोई भी चालाकी, देखिए पैसे का मामला बहुत ही खराब मामला होता है। अगर इंसान इसको सही तरीके से अगर जो है वो हैंडल नहीं कर पाता है, डील नहीं कर पाता है, तो बहुत सारे लोग जो है इस तरीके की चालाकियां करके नुकसान मतलब देते भी है, उठाते भी है, खैर इंसान है। मजीद अल्लाह ताला बता रहे हैं। अब चलिए, कितनी चीजें मिल गई, आप मुझे कोई बताएगा अब तक कितने पॉइंट्स मिले हमें? 3 फर्स्ट 3 पॉइंट्स सबको समझ में, 3 पॉइंट सबको समझ में आ गए? हाँ, थर्ड वाला कि- वली है ना? हाँ, वली मतलब कि अगर समझो कि कोई, हाँ मतलब कि ना उसको, या एज ए विटनेस हम नहीं बोल सकते इसको विटनेस नहीं बोल सकते, इसको हम नहीं बोल सकते कि लिखवाने वाले के अंदर इस्तिताअत नहीं है, अगर वो नादान है या फिर किसी बीमारी में मुब्तला है तो उसके तरफ से एज ए गार्डियंस कोई और लिखा ले। बात ये है, एज ए गार्डियंस फर्स्ट चीज हमको क्या मिली कि वक्त मुकर्रर करो। सबसे पहली चीज आपको वक्त मुकर्रर करनी है। भाई मैं तुम्हें पैसे दे दूंगा, लेकिन पहले तुम ये बताओ दोगे कब मुझे, ये चीज पहले हमें करनी है। नंबर 2, लिखने का काम करना है, ओके। और फिर ये बताया जा रहा है कि लिखने में फिर कमी बेशी नहीं करनी चाहिए। अच्छा चलिए आगे, और क्या करना है, करने के और क्या काम है? तशहिदु, और क्या करो, और चाहिए कि तुम गवाह बना लो। अब आप मुझे कोई बताएगा कि गवाह कितने बनाने चाहिए? अब ये विटनेस की बात यहाँ पर इस आयत के हिस्से से, ओके, एवरीवन नो के जी 2 हाँ, माशाल्लाह, वेरी गुड, बाराकिल्लाह फी। जी जी
जज़ाकिल्लाहु खैर। तो जो है वो 2 गवाह होने चाहिए, लेकिन शायद आपको अगली बात सुन के हैरत होगी। अल्लाह ताला दो बता मर्द। रहे हैं यस कि जेंट्स तुम में जो है एक और लेडीज हाँ वस तशहिदू, तुम गवाह बना लो, शहीदैनी। अब देखिए कि यहाँ पे कहीं पर भी 2 तो लिखा ही नहीं है, मतलब ऐसा 2 बोले ना, वाहिद इसना 2 नहीं लिखा हुआ है, लेकिन ग्रामेटिकली ये जो शहीदैनी आया है, ये दैनी, आखिर में जो ये दैनी का जो साउंड मुझे आ रहा है, ये मुझे बता रहा है कि अल्लाह ताला 2 लोगों की बात कर रहे हैं और 2 मर्द की बात कर रहे हैं। थोड़ा थोड़ा अगर आपको जो लोग वाकिफ होंगे ग्रामर से, तो ये चीज उन्हें आसानी से समझ आ जाती है। 2 गवाह बना लो तुम्हारे मर्दों में से, यानी आदमी होने चाहिए 2 गवाह। अच्छा, अब क्या करे, 2 आदमी नहीं मिल रहे तो क्या करे, फिर छोड़ दे? नहीं, अल्लाह ने उसका भी हल यहाँ पे बताया है। फ़इल्लम यकूना रजुलैनि फ़रजुलुन वम्रअतान। फिर अगर नहीं तुम्हें 2 मर्द मैसर हो, 2 आदमी तुम्हें नहीं मिल रहे हैं, फ़रजुलुन, रजुलुन मुझे बता रहा है एक आदमी, वम्रअतानी, ये तानी की आवाज मुझे बता रहा है 2 औरतें। साउंड से हम सिर्फ 1 और 2 का यहाँ पे जो है वो खुलासा कर रहे हैं। यहाँ पे वाहिद इस्ना सलासा ऐसा कुछ नहीं लिखा हुआ है, लेकिन ये खूबसूरती है अरबी ग्रामर की कि इस तरीके से आप जो है वो तर्जुमानी कर सकती हैं। अच्छा, फिर अल्लाह ताला ने यहाँ पे फिक्स नहीं किया है कि अगर तुम भाई को कर्ज दे रहे हो तो विटनेस तुम्हारी बहन होनी चाहिए या भाई होने चाहिए या अम्मा होने चाहिए, अब्बा होने चाहिए, चाचा फूफी मामा, कोई भी नहीं। अल्लाह ताला बता रहे हैं मिम्मन तरज़ौन, किसी को भी जो तुमको मुनासिब लगे, जो तुम्हें अच्छे लगे गवाहों में से, उसको तुम विटनेस बना लो। इट्स योर चॉइस, कोई जोर जबरदस्ती नहीं है कि आपको कंपल्सरी नहीं बाबा मेरे अब्बा कोई गवाही बनाने का है। नहीं, अब्बा की गवाही वो शादी में लड़की में वली के लिए काम आती है, कर्ज में ऐसी कोई जरूरत नहीं है कि आप अब्बा कोई गवाही बनाओ, गवाह बनाओ, इट्स नॉट कंपल्सरी। लेकिन अल्लाह ताला बोले तुम्हें जो पसंद आए, तुम्हें जो सही लगे, तुम्हारे अगर एक आदमी अवेलेबल है और 2 नहीं है तो 1 आदमी और 2 औरतें। अब आपको ऐसा नहीं लग रहा है कि क्यों यहाँ पे मतलब 2 औरतें, क्यों? कोई बताएगा वजह क्यों? आपा एक आदमी पे 2 औरतों की बराबरी है अपनी माशाल्लाह, शरीयत वेरी के गुड। मुताबिक। चलिए अल्हम्दुलिल्लाह कि आपको इस चीज की नॉलेज है। हाँ फरकत आंटी, आप भी कुछ कह रही है शायद, बोलिए। हाँ बस यही बता रही थी बाजी, जज़ाकिल्लाहु ये खैर, एक आदमी जज़ाकिल्लाहु के खैर। बारे में। जी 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 जी। शायद कुछ औरतों को बुरा भी लगे कि अल्लाह ताला ने मतलब एक आदमी के बराबर 2 औरतों की गवाही क्यों ली है। तो देखिए ये अल्लाह का इंसाफ है, इसमें हम कोई दखल अंदाजी नहीं। कहा नौरी बाजी, आप कुछ कह रही है, बोलिए, नहीं तो फिर शिकायत करेंगे आप हमसे। नहीं मेरा नहीं मेरा कट गया था, फोन आया था ना तो कट गया था, वापस ज्वाइन जी हुई जी, मैं। ओके ओके, चलिए कोई बात नहीं, अल्लाह आसानी करे आपके लिए। ठीक है, तो अल्लाह ताला बता रहे हैं, अल्लाह ताला खुद यहाँ पे रीजन बता रहे हैं, इससे मुझे पता चलता है आप स्टडी करते हो कि नहीं करते हो। अल्लाह ताला यहाँ पर बता रहे हैं मुझे और आपको कि देखो 2 औरतों की गवाही इसलिए कि अगर भूल जाए दोनों में से कोई एक, फिर याद दिला दे, तो याद दिला दे दोनों में से एक जो है वो दूसरी को। तो क्या पता चला कि अगर एक औरत भूल गई कि देखो हमने किसी के मामले में गवाही दी थी, तो दूसरी उसको याद दिला दे, तो अल्लाह ताला ने जो है ये मकसद बताया है कि 2 लोगों की गवाही क्यों जरूरी है, 2 औरतों की गवाही क्यों जरूरी है। देखिए औरतों की याददाश्त मर्दों से तेज नहीं होती है। वो तो कबर्ड खोल के खड़ी हो जाएगी, फ्रिज खोल के खड़ी हो जाएगी कि मैंने फ्रिज का दरवाजा खोला ही क्यों, क्या मुझे लेना था। कबर्ड का दरवाजा खोल के खड़ी जाएगी कि क्यों मैंने खोला था। इतनी सी तो याद रहती नहीं, चीजें रख रख के भूल जाती, तो गवाही कहाँ उनको याद रहेगी कि किसी की गवाही उन्होंने जो है वो उसका जिम्मा लिया है उसका जिम्मा लिया है। तो देखिए अल्लाह के हर हुक्म में अल्लाह के बहुत इंसाफ है।
बहुत इंसाफ है। तो आप माइंड मत करिए, गुस्सा मत करिए अल्लाह पे, या नाराज मत होइए अल्लाह से कि अल्लाह ने हमारे बारे में ऐसी ऐसी बातें कही। एक्सेप्ट करिए उसको कि है, कमजोरी तो है, व्हाट्स एवर। ओके, चलिए आगे अल्लाह ताला मजीद ये बता रहे हैं। चलिए चौथी चीज क्या थी हमारे लिए कि गवाही बनाना जरूरी है। अब कुछ यहाँ पर इंस्ट्रक्शन जो है अल्लाह सुब्हान ताला गवाह के ताल्लुक से दे रहे हैं। देखिए वाकई अल्लाह ताला जो है वो अपने बंदों के साइको से बहुत ज्यादा जो है वो मतलब खबर है, बहुत खबर है अल्लाह को। जिस रब ने पैदा किया तो उसकी फितरत से भी वो वाकिफ है कि इंसान ऐसी ऐसी हरकतें करता है। अल्लाह ताला बोल रहे हैं वला यअबा शुहदाउ इज़ा मा दुउ, और नहीं इनकार करे गवाह जब कभी भी उसको बुलाया जाए। आज शायद आपको पता चलेगा कि वाकई गवाही देना बहुत बड़ी अल्लाह की तरफ से नियामत है। ये भी किसी किसी को खैर नसीब होती है, सारे लोग भरोसा नहीं करते हैं। अब जब जब ये हुक्म यहाँ पे दिया जा रहा है, अब आप सोचो कि चलो कर्ज की बात है, ऐसा नहीं है। हालांकि आप ये ताजुब होगा आपको कि अल्लाह ताला बोल रहे गवाह को जब जब बुलाया जाए वो इनकार ना करे। और आज इंसान इसी चीज से सबसे ज्यादा पीछे हटता है। पुलिस के चक्कर में कौन पड़ेगा, लफड़े में कौन पड़ेगा, मैं तो गवाही देने नहीं जाऊंगा। देखिए अगर आप हक पर हैं, किसी भी चीज की गवाही हो, किसी भी चीज की, मैं तो यही जानती हूँ, अगर आप हक पर हैं तो अल्लाह पे तवक्कुल करके किसी की भी गवाही दे दीजिए। आप यकीन नहीं कर सकती कि वो रब आपको क्या क्या नवाजेगा। कोशिश करिए कि अगर आपने किसी की अगर गवाही की जिम्मेदारी ली है तो उसको पूरे ईमानदारी से अल्लाह पे तवक्कुल करते हुए उस चीज को कर गुजरिए। आज लोग देख लेते हैं हालात सारे, उसके बावजूद भी जो है वो गवाही नहीं देते हैं, तो ये अल्लाह को पसंद नहीं है। अल्लाह ताला बोल रहे हैं इनकार ना करे गवाह जब जब उसको बुलाया जाए, वलतसअमू अन तख्तुबूह, और ना ही वो क्या करे, सुस्ती करे। चलिए बात हो गई गवाही के ताल्लुक से। अब वापस बात किसकी आ गई, लेने और देने वाले की, के सुस्ती ना करो। किस बात में भाई, कि तुम लिखो उसको, चाहे वो तुम्हारा छोटा मामला है या बड़ा मामला हो। आपने किसी को 50,000 दिए, ओ छोटी सी तो रकम है, क्या लिखूं, छोड़ो जाने दो ना, इसको भी कोई लिखता है क्या। नहीं, अल्लाह ताला बोले छोटी रकम हो, चाहे वो 50,000 हो या 50 लाख हो, लिख लिया करो। अल्लाह ताला बोल रहे हैं इला अजली, इला अजली, इस चीज को बहुत ज्यादा अहमियत दिया अल्लाह ताला ने। 2 दफा, एक आयत में 2 दफा किसी बात को अल्लाह की तरफ से कहना बहुत इंपॉर्टेंट है। अल्लाह ताला बोल रहे हैं एक वक्त मुकर्रर, यानी लेन देन जो तुम्हारा है, छोटा हो या बड़ा हो, छोटा अमाउंट हो या बड़ा अमाउंट है, लिख लिया करो, उसके मुकर्ररा मुद्दत भी लिख लिया करो। यकीन करिए आपको पिछले बहुत सारे कर्ज याद आएंगे अभी, मैंने किसको क्या दिया था, किसको क्या दिया था, वो लिखा नहीं था। अच्छा इसीलिए तो अब तक मुझे वापस नहीं मिला है, क्योंकि मैंने उसको लिखा नहीं था, मैंने अल्लाह का हुक्म माना नहीं, और यहाँ पे देखिए फिर मुझे ऐसी परेशानी हो जाए। इंक्लूडिंग माई सेल्फ, मैं भी खैर थोड़ी थोड़ी कोताही कर देती हूँ। बंदा अगर 1-2 दिन के बाद बोलता हाँ ठीक है चलो 1-2 दिन की बात है नहीं लिखती हूँ, लेकिन कुछ लंबा प्रोसीजर रहेगा तो अल्लाह के हुक्म से अल्लाह ताला याद दिला देते हैं, वो लिख लेती हूँ। लेकिन 1-2 दिन की बात नहीं, लेकिन वाकई फिर उसमें जब कोताही होती है तो नुकसान भी बहुत उठाना पड़ता है हमें। फिर मजीद अल्लाह ताला बता रहे हैं कि आप कोई बोले कि क्या बार बार अल्लाह ताला बोल रहे लिख लिया करो, लिख लिया करो, क्यों भाई क्यों लिख लिया करो, तो वो इसलिए ज़ालिकुम अक़सतु इंदल्लाह, तुम्हारा ऐसा करना ज्यादा इंसाफ वाला होगा अल्लाह के नजदीक। व अक़वमु लिशहादती, और ज्यादा अक़वमु यानी ज्यादा मुनासिब बात है, ज्यादा मजबूत बात है, किसके लिए, लिशहादा के लिए, गवाही के लिहाज से। क्यों, क्योंकि गवाह जो भी होगा वो भी मुकरेगा नहीं, नहीं भाई इन्होंने इतने वक्त के लिए कहा था चलो इनके पैसे लौटा दो, उसके लिए भी बात दुरुस्त है, और लेने देने वालों के लिए भी। अल्लाह ताला बोले व अदना अल्ला तरताबू, गवाह के लिए भी ये ज्यादा करीब है कि नहीं तुम शक में पड़ोगे, शक में नहीं पड़ोगे। अगर तुमने लिख लिया भाई चलो हमें 1 हफ्ते के बाद तुमको पैसे लौटाऊंगा, अब अगर लिखा हुआ है तो कोई मुकर नहीं सकता है ना, उससे मुकरेगा नहीं, वो बोलेगा नहीं नहीं लिखा हुआ है 1 हफ्ते की बात थी, चलो थर्ड पार्टी भी आपके साथ आपका साथ देगी, नहीं भाई तुमने 1 हफ्ते का वादा किया था, देखो मैंने तो 1 हफ्ता ही लिखा था, अब तुम्हें इसको देना पड़ेगा।
تو اس طریقے کی جو بات ہے تو اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں کہ زیادہ انصاف کی بات ہے کہ تم شک میں نہ پڑو. ہاں لیکن اب دیکھو یہ چلیے بات ہو گئی پوری فنش ہو گئی بات. اب آپ کے ذہن میں بات آ رہا ہے کہ اچھا کسی کو پیسے دیے تو پھر ایسا کرنا ہے ویسا کرنا ہے. ٹھیک ہے چلو, لیکن آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے الا ان تکون تجارہ, مگر یہ کہ ایکسیپشن از دیر, مگر یہ کہ تجارت ہو, بزنس ڈیلنگ ہو رہی ہے تمہاری ہاتھوں ہاتھ, بزنس ڈیلنگ ہو رہی ہے. آپ نے مال میں شاپنگ کری, ہاتھ آپ نے ان کو پیمنٹ دے دیا, سامان لیا, پیسہ دے دیا, اس کو لکھنے کی ضرورت نہیں ہے. ہاں وہ الگ بات ہے کہ وہ آپ کو جو ہے وہ بل وغیرہ دیتے ہیں, اس کی ریسیپٹ دیتے ہیں آپ کو سب کچھ, کیونکہ وہ سسٹم سے کام کر رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں کہ اگر تمہاری بزنس ڈیلنگ ہو رہی ہے, ہم دکان پہ سودا وغیرہ لینے جاتے ہیں, ہاتھوں ہاتھ پیسہ دیا, ہم نے سودا لے لیا, وہ نہیں لکھو گے تو اس سو کے اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں تُرِیدُونَہَا بَیْنَکُمْ, تم لین دین کر رہے ہو آپس میں بالکل ہاتھوں ہاتھ. تو اللہ تعالیٰ بول رہے فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَلَّا تَكْتُبُوهَا, پھر تم پر کوئی گناہ نہیں ہے, کوئی حرج نہیں ہے کہ تم اس کو لکھو. بات آ رہی سمجھ میں؟ الحمدللہ اس چیز کو تو ہم لکھتے بھی نہیں. ہاں لیکن جو ادھاری والا معاملہ ہوتا ہے وہ اکثر لکھوا لیا کرو اپنے پاس بھی, اور آپ جس دکان سے آپ سامان لے رہے ہو اس سے بھی. یعنی آپ کے پاس ایک کاپی ہونی چاہیے اور ایک کاپی جو ہے وہ سامنے یعنی دکاندار کے پاس ہونی چاہیے. اس طرح لو تو دونوں کے پاس جو ہے وہ ایک ایک کاپی ہونی چاہیے. اچھا, اب اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں, اب آگے بات کیا آ رہی ہے, وَأَشْهِدُوا, اور گواہ کر لیا کرو جب بھی تم کیا کرو, جب بھی تمہارا جو ہے وہ لین دین ہو. تو اللہ تعالیٰ پھر واپس انسٹرکشن دے رہے ہیں کہ گواہ کر لیا کرو. یعنی اتنا زور دیا گیا ہے گواہ کر لیا کرو, اس کے اوپر بھی زور دیا گیا ہے, اور جو تمہارا لینے دینے کا معاملہ ہو رہا ہے اس کے اوپر بھی. اب اتنی بات ہو گئی الحمدللہ, اللہ کے حکم سے جو ہمیں بات سمجھ آ گئی. اچھا اب آگے جو یہ آیت کا جو لاسٹ کا اگلا حصہ ہے اللہ تعالیٰ بتا رہے وَلَا يُضَارَّ كَاتِبٌ وَلَا شَهِيدٌ, کہ نہیں نقصان کیا جائے اور نہ ہی تکلیف پہنچائی جائے. کس کو؟ کاتب کو, جو لکھ رہا ہے اس کو بھی تم کو تکلیف نہیں پہنچانی ہے, اور نہ ہی گواہ کو. تو یعنی گواہ کو بھی تم پریشان نہیں کرنے کا, بار بار آؤ نا ابھی تو گواہی دینے کا, پلیز آ جاؤ نا ایز اے وٹنس, یہ وہ بار بار دیکھو اس کو پریشان مت کرو. اچھا لکھنے والے جو لکھ رہا ہے نا اس کو بھی آپ کسی بھی طریقے کا نقصان مت پہنچاؤ. کوئی مطلب اس کو لالچ مت دو کہ بھائی میں جو بول رہا ہوں اس سے ہٹ کر لکھو یا کچھ ایسا. دیکھو یہ بہت انصاف والی بات اللہ تعالیٰ کر رہے ہیں. نہ تم نہ لکھنے والے کو تکلیف پہنچاؤ, نہ ہی اس کو پریشان کرو, اور نہ ہی گواہ کو پریشان کرو. اچھا کیوں بھائی, کیوں نہیں کرو؟ اس لیے وَإِن تَفْعَلُوا فَإِنَّهُ فُسُوقٌ بِكُمْ, اللہ بول رہے ہیں کہ دیکھو پھر اگر تم ایسا کرو گے تو پھر بے شک یہ نافرمانی کا کام ہوگا, یہ تم پر جو ہے بہت فسق ہو جائے گا, یہ بہت نافرمانی کا کام ہے, ایسا مت کیا کرو. تو کیا پتہ چلا کہ گواہ کو پریشان کرنا, لکھنے والے کو پریشان کرنا, یہ نافرمانی کے کاموں میں سے. بار بار اللہ تعالیٰ بول رہے وَاتَّقُوا اللَّهَ, اور ڈر کر جیو, اللہ سے ڈرتے ہوئے زندگی گزارو, اور اللہ سے ڈر کر جیو. یقین کریے ایسے لوگوں کو ہم جانتے ہیں, جب ایسی آیتیں آتی ہیں تو اتنے لوگ جب بات اپنی شیئر کرتے ہیں کہ سچ بات ہے اللہ کی آیت پر عمل نہیں کرے. آج اتنے لوگوں کے پیسے کہاں نہیں پھنسے. اس دن میں جو ایک کیس آپ کو بتا رہی تھی کہ قرض لیا انہوں نے 36 یا 26 لاکھ سم تھنگ کچھ, اور اس کے بعد کوئی لکھا پڑھی نہیں, کچھ نہیں, اور پھر اس کے بعد جو ہے یعنی اس طریقے کا معاملہ ہو جاتا ہے. اور پھر بتائیے انسان اتنی محنت سے پیسے کماتا ہے اور کوئی ریٹرن. ابھی دیکھیے کہ بندہ چلا ہی گیا زندگی سے, ختم اس کی زندگی, گیا دنیا سے. پیچھے اگر اس نے کسی ایک سے بھی شیئر نہیں کیا, پھر دیکھیے کہ اس کے گھر والوں کا حق مارا گیا نا. اس کے بعد تو اس کے مال پہ اگر اس کے پیرنٹس ہے تو اس کے پیرنٹس, بچے ہیں تو بچوں کا حق ہے, بیوی ہے تو بیوی کا حق ہے. اسی طریقے سے عورتیں بھی نہ جانے کس کو پیسے دیے رہتی, شوہر کو کانوں کان خبر نہیں ہوتی ہے. تو ایسے معاملات مت کریے. ایٹ لیسٹ کم سے کم اپنے لائف پارٹنر کو تو بتا کر جائیے
کہ آپ کے پیچھے اس مال پر آپ کے شوہر کا آپ کے بچوں کا حق ہے. بعد میں ماں باپ کا بھی آتا ہے, لیکن اگر وہ مرد ہے تو پہلے اس کے بچے, دین اس کے پیرنٹس, دین اس کی وائف. یعنی انشاءاللہ اللہ کے حکم سے اللہ تعالیٰ حیات رکھے میری اور آپ کی, ہم چوتھے سپارے پر جب پہنچیں گے بہت ساری چیزوں سے آپ کے بہت ساری باتوں سے آپ کی آنکھوں سے پردہ ہٹے گا کہ اللہ نے کیا کیا معاملات کے اوپر اتنی آیتیں, اور لوگ جو اس کتاب کو صرف وظیفے کا ذریعہ بناتے ہیں اور اس کو جو ہے مردے پہ پڑھ لو. اب بتائیے یہ آیتیں مردے پہ پڑھنے کی ہے؟ وہ تو چلا گیا بیچارہ, اس کو تو پتہ بھی نہیں اللہ کی کلام میں کیا, اگر وہ سمجھا نہیں ہوگا تو. آپ کو لگتا ہے یہ آیتیں مردے پہ پڑھنے کی ہیں؟ یہ معاملات کی باتیں. اللہ نے قرآن زندوں کے لیے اتارا ہے, نہ کہ مردوں کے لیے اتارا ہے. تو دیکھیے ابھی بھی بہت وقت ہے, بہت وقت ہے. مجھے بھی آپ کو پتہ نہیں کہ ہماری زندگی کتنی ہے, تو اللہ کے کلام کو سمجھ کر اس پر عمل کرنے والا بنیے. اس کو صرف رسمی کتاب مت بنائیے بالکل بھی, کہ رسم و رواج پہ ہم اس کو استعمال کر لیں گے, اس کو اس طریقے سے استعمال کر لیں گے. نہیں, بالکل نہیں. حیرت ہوگی آپ کو ایک آیت پڑھ کر حیرت ہوگی کہ کیا ہے اللہ کی کتاب میں اور ہم اس کو کیا سمجھ کر بیٹھے ہیں. آخر میں اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ, اور سکھاتا ہے تمہیں اللہ, وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ, اور جو ہے اللہ تعالیٰ ہر شے کا علم رکھتے ہیں. تو کیا پتہ چلا, یہ باتیں اللہ تعالیٰ نے یوں ہی نہیں ٹھوکی ہیں یہاں پر, یوں ہی نہیں کہ آپ کو بتا دیا بس. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں میں نے اپنے علم کے بیس پر تمہیں یہ سمجھایا ہے, میرے علم کے بیس پر میں نے تمہیں یہ بتایا ہے. اور دیکھیے کہ کتنی خوبصورت بات ہے, وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ, اللہ تعالیٰ تمہیں سکھا رہے ہیں. کتنی پیاری لگتی ہے بات کہ اللہ تعالیٰ تمہیں سکھا رہے ہیں. بتائیے یہ اللہ تعالیٰ بول رہے سکھا رہے اور لوگ اس کا وظیفہ کرتے. اب تو ایسا لگتا ہے نا کہ واقعی ایک آیت جو آئی تھی ابھی ریسنٹلی, ایک ویڈیو میں نے سنا, اس میں سورہ توبہ کی بہت اچھے سے مجھے یاد ہے, سورہ توبہ کی ایک آیت تھی کہ جب غار ثور میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جو تھے, تو یعنی کہ اور کفار مکہ ان کے پیچھے پڑے ہوئے تھے جب ہجرت کی رات تھی, اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہہ رہے ہیں کہ غم نہ کرو, اللہ ہمارے ساتھ ہے. آیت کا اتنا سا ٹکڑا باقاعدہ وہ ویڈیو میں بتایا گیا, جو لوگ اپنا ویٹ لاس کرنا چاہتے ہیں, جو لوگ اپنے پیٹ کی چربی کم کرنا چاہتے ہیں, جو لوگ اپنے آپ کو ہلکا کرنا چاہتے ہیں, اس آیت کا وظیفہ کرو. اللہ کی پناہ, مجھے اتنا افسوس ہوا, ہنسی بھی آ رہی تھی اس کے بتانے کے طریقے پر بھی. میں نے کہا اس آیت میں ایسا کیا ہے کہ پیٹ کی چربی کم ہو جائے گی, کیا ہے اس کے اندر؟ تو لوگوں نے یقین کریے کہ قرآن سے یہی لیا بس. تو دیکھیے جو چیز لینا چاہو گے وہی ملے گی آپ کو. تو یہ ہدایت کے لیے اللہ نے اتاری ہے, اس سے ہدایت حاصل کرنے کی کوشش کریے, نہ کہ ایسی بیکار چیزوں میں پڑھ کے جو ہے اپنا وقت ضائع کریے اور اللہ کی کلام کی بے حرمتی کریے. اب چلیے آیت کا جو اگلا حصہ ہے, رکو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے پورا کرتے ہیں. اب کیا کریں, صدقہ کوئی کرتا نہیں ہے, لوگوں نے مال اس قدر جمع کر کے اور جو بالکل ایسا دبا کے رکھا ہے. اللہ نے سود سے منع کر دیا ہے, قرض کوئی دیتا نہیں کیونکہ بھائی میرے اوپر تو کوئی بھروسہ نہیں کرتا. لوگ ایسا بولتے ہیں کہ مجھے تو کوئی قرض ہی نہیں دیتا ہے, کرے کیا انسان. چوتھا ایک راستہ اللہ نے رکھا ہے, اس کو بھی جو ہے وہ کوشش کریے کہ اگر یہ 3 راستے آپ کے لیے کسی نے بند کر دیا ہے, یہ 3 راستے آپ کو جو ہے وہ اپنے کام نہیں آ رہے ہیں, تو چوتھا جو اللہ نے ایک راستہ رکھا ہے, وَإِن كُنتُمْ عَلَى سَفَرٍ وَلَمْ تَجِدُوا كَاتِبًا, اور اگر تم ہو سفر میں اور نہیں تم پاؤ لکھنے والا. کیا پتہ چل رہا ہے کہ مجھے پیسے کی ضرورت ہے. دیکھیے یہ جو آیت ہے, کوئی بھی ہو سکتا ہے یہاں پہ انسان, ہو سکتا ہے کہ بہت کروڑ پتی ہو اپنے گھر کا لیکن سفر میں ہے اور اس کو پیسے کے لالے پڑے ہوئے, اب اس کے پاس کچھ ہے ہی نہیں ہے. اب اس کو فی الحال اس وقت پیسے کی ضرورت ہے, بھلے وہ کتنے ہی زیورات سے لدا ہی کیوں نہ ہو, لیکن اس وقت اس کو پیسے کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں کہ قرض نہیں دے رہے تمہیں, انجان ہو تمہیں کوئی. اور بتائیے کون دیتا ہے قرض؟ ایسا راستے چلتے آپ کسی کو قرض دیتے ہیں, بھائی لے لے قرض, اچھا ٹھیک ہے لے لے چل. اگلا بندہ ہے, آپ کو اس کے گھر کا پتہ نہیں, آپ اس کو جانتے نہیں, کچھ نہیں ہے, تو اللہ تعالیٰ نے کتنا خوبصورت راستہ رکھا ہے. پھر کیا کرو, فریحان مقبوضہ, تو کیا کر لو, تو رہن رکھو, یعنی گروی میں دے دو, قبضے میں دیا ہوا.
क्या पता चला? अगर आपको सफर में पैसे की जरूरत है, आप अपनी कोई कीमती चीज जो है उस पैसे के, हो सकता है कि उस पैसे के बराबर भी हो सकती है उसकी वैल्यू, और उससे ज्यादा भी हो सकती है, तो आप गिरवी रख दो कोई भी चीज, लेकिन उस पे शराइत क्या है, टर्म्स एंड कंडीशंस क्या है। फ़इन अमीना, फिर अगर भरोसा करो, वअदकुम वअद, तुम एक दूसरे पर अगर भरोसा कर लो, तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं फलयुअद्दिल लज़ी। अब क्या हुआ, चलिए फॉर एग्जाम्पल, चलिए कि मुझे जो है वो, किसको लूँ, आपको, आप में से किसी को अपने साथ सफर में लेती हूँ, रेहाना को लेती हूँ, चलो कि रेहाना अनजान है, ट्रेन में मुझे मिल गई, मुझे पैसे की जरूरत है, और मैंने रेहाना से कहा कि मुझे पैसे की जरूरत है, दे दो। अब रेहाना तो देखेगी पहले मुझे ऊपर से नीचे तक, मैं आपको क्यों पैसे दूं भाई, कौन लगती हो आप मेरी, मुझे वो सदका नहीं दे रही है, सूद मुझे चाहिए नहीं, और वो कर्ज देने को तैयार नहीं है, तो मैं रेहाना से करूंगी कि हाँ चलो मेरा एक बैंगल है, गोल्ड का है, प्लीज आप ये रख लो, और मुझे जरा 20-30 हजार की जरूरत है, मुझे दे दो। अच्छा ठीक है चलो। अब क्या है कि अल्लाह ताला बोल रहे ठीक है, तुम्हें एक दूसरे पर एक भरोसा आ गया है कि भाई चलो, अगर इसने मेरे 30 हजार नहीं दी तो चलो 50 हजार की चूड़ी तो इसके बैंगल्स तो मेरे पास पड़े हुए हैं। अच्छा, अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि एक भरोसा हो गया, तो चाहिए कि लौटा दे वो शख्स। अब आप बताइए मुझे, यहाँ पे कौन लौटा दे, किसकी बात कर रहे हो अल्लाह ताला? जिसने देने कर्ज वाले लिया। देने वाले वेरी देने गुड, वाले माशाल्लाह। दिया है। मतलब आप लोग सो नहीं रही है, जाग रही हैं सब लोग, जज़ाकल्लाह खैर। तो हाँ, सब जाग रही हैं, ओके ठीक है। तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि वो शख्स जिस पर भरोसा किया गया था, वो लौटा दे अमानतहू, उसकी अमानत, उसकी अमानत, मेरी उसको अमानत में खयानत नहीं करना है। अरे जाने दो ना, 30 हजार गए तो गए, 60 हजार के बैंगल्स मेरे पास आ गए, चलो नहीं भी आया तो चलेगा, मैं तो अभी मजे करूंगी बस, रेहाना तो एकदम, रेहाना की मौज हो जाएगी फिर। बोले कि हाँ चलो जाने दो, मेरे को उसने नहीं दी 30 हजार तो क्या हो गया, मेरे पास और बाकी के 30 हजार तो है नहीं, 60 हजार की चूड़ी तो है। लेकिन शर्त क्या हुई थी कि जब भी मैं तुम्हारे पैसे लौटाऊंगी, तुम मुझे मेरी जो ये चीज वापस कर देना। फिर ये देखिए कि रेहाना मेरे बैंगल्स को यूज नहीं कर सकती है बिल्कुल भी, यानी जिसने लिया है वो गिरवी चीज, वो चीज को इस्तेमाल नहीं कर सकता, उसको वक्त मुकर्रर तक वेट करना पड़ेगा, उसकी भी कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस है। यानी अपनी तरफ से पूरी कोशिश करेगी रेहाना कि किसी भी तरीके से मुझे कांटेक्ट करे, हाँ ठीक है भाई, तुम्हारे वो एक रिमाइंडर दे, और ये देखो कि यानी जो भी मतलब टर्म्स एंड कंडीशन है वो उसको पूरी करनी होगी। और अल्लाह ताला बोले वलियत्तक़िल्लाह रब्बह, देखिए दोबारा बात आ गई है, और चाहिए कि वो डरता रहे अपने रब अल्लाह से। यानी क्या पता चला, अमानत कौन लौटाएगा, अगर रेहाना के अंदर तकवा होगा तो वो ना मेरी चीज को इस्तेमाल करेगी, जब भी मैं उसके 30 हजार रुपए वापस करूंगी वो मेरी बैंगल मुझे वापस दे देगी। तो ये तकवे के, यानी देखिए शुरू से ही बात चली आ रही है, अल्लाह का खौफ होता है। यकीन करिए कि इस चीज की मुझे भी और आपको सबको बहुत ज्यादा जरूरत है। जब अल्लाह का खौफ नहीं होता है तो हम मामलात में भी कितना ढीलापन जो है वो इख्तियार करते हैं, बहुत ही ज्यादा। तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं वला तख्तुमुश शहादा, वला ओके, वला तख्तुमुश शहादा, और नहीं तुम छुपाओ गवाही को। इससे क्या पता चल रहा है, जरा मुझे कोई बताएगा, इस आयत के इतना हिस्से से क्या पता चल रहा है, और नहीं तुम छुपाओ गवाही, जल्दी बताइए फास्ट। जी बोलिए, बात नहीं समझ आई आपको? यानी वो जिसने कर्ज लिया है, जी वो जिसने कर्ज लिया है, वो बात अगर कुछ भी हो, अगर वो बाय चांस उसका इंतकाल हो गया, कुछ भी यानी कुछ भी इंसिडेंट हुआ तो छुपाना नहीं चाहिए, उसको बता देना चाहिए। ओके ठीक है, जज़ाकल्लाह खैर, ठीक है, गुड, वेरी गुड। बात ये है यहाँ पर बात यहाँ पर ये है कि अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि तुम अगर ये जो है, यानी कि अब देखिए कि वहां पर और लोगों को तो गवाही बना सकते हैं ना, सफर में आसपास में और लोग होंगे ना, फिर वहां पर गवाही आप किसी और को भी ले सकते हैं। इंशाल्लाह आगे देखेंगे हम, ये मामला आएगा एक दफा और। तो क्या पता चला कि गिरवी के मामले में भी आपको विटनेस की जरूरत है, उधर भी विटनेस होना चाहिए। ये दो लोगों में आपस में नहीं हो जाना चाहिए। अब वो थर्ड पार्टी कोई भी हो, फिर उसकी पूरी जांच पड़ताल, पूरी
پورا اس کا کانٹیکٹ آپ کے پاس ہونا چاہیے پوری طریقے سے. اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں گواہی مت چھپاؤ. اچھا کیوں؟ وَمَن يَكْتُمْهَا، اور جو کوئی بھی چھپائے گا تو فَإِنَّهُ أَثِيمٌ قَلْبُهُ، تو بے شک وہ گنہگار ہے اس کا دل. کیا پتہ چلا؟ دیکھیے گواہی چھپانا اللہ تعالیٰ گنہگار دل کی نشانی بتا رہے ہیں. اب دیکھیے یہ اسی معاملے کی بات نہیں ہے، کسی بھی معاملے میں آپ نے کوئی بھی گواہی چھپائی تو آپ اور میں اپنے آپ کو اس جگہ پر رکھ لیں، میرا دل گنہگار ہے، اس کی وجہ سے میں نے جو ہے وہ کسی کی گواہی چھپائی. وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ عَلِيمٌ، اور اللہ جو کچھ بھی تم عمل کرتے ہو نا اس کو سب جانتا ہے. یہاں چلیے کہ کچھ چند روپیوں کے لیے ہم گواہی چھپا بھی لیں گے، لیکن اللہ تعالیٰ تو میرے اور عمل سے واقف ہے نا، اس کو تو سب پتا ہے. تو دیکھیے کتنے خوبصورت طریقے سے جو ہے اللہ تعالیٰ نے اس معاملے کو نپٹا دیا کہ کس طریقے سے ہمیں قرض کا لین دین کرنا چاہیے. اتنی طویل آیت حقوق العباد میں سے، معاملات میں سے. اور سورہ بقرہ اگر آپ جو ہے وہ الحمدللہ اختتام پر ہے. اور ایک بات سنیے آپ، سورہ بقرہ اختتام اللہ کے حکم سے کل اور پرسوں اس کو ہم کمپلیٹ کرنے کی کوشش کریں گے. دین اس کے بعد آپ سب کا مجھے جو ہے اس میں فیڈ بیک چاہیے. سورہ بقرہ پڑھنے کے بعد، سمجھنے کے بعد آپ کو کیا نالج ہوئی، کیا بات آپ کو سمجھ میں آئی، جو کچھ بھی آپ فیڈ بیک دے سکتے ہو آپ جو ہے وہ سورہ بقرہ، یہی معمول انشاءاللہ اللہ کے حکم سے ہمارا ہوگا کہ ایک ایک سورت ہوگی اور ہم آپ کا فیڈ بیک لیتے جائیں گے انشاءاللہ. تو کوشش کریے، ٹھیک ہے انشاءاللہ. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. رب اغفر لي ولوالدي للمؤمنين والمؤمنات يوم يقوم الحساب. آمين يا رب العالمين. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ. اللہ میں تیری رحمت کی امیدوار ہوں، پھر مجھے ایک لمحے کے لیے بھی میرے نفس کے حوالے نہ کر اور میرے سب حالات سنوار دے، کیونکہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے. اللہ میں تجھ سے نفع بخش علم، پاکیزہ رزق اور قبول ہونے والے عمل کا سوال کرتی ہوں. اے اللہ مجھے فائدہ دے اس کے ساتھ جو تو نے مجھے سکھایا ہے، اور مجھے سکھا جو میرے لیے فائدہ مند ہو، اور میرے علم میں اضافہ فرما دے. آمین. اے اللہ میرے گناہوں کو بخش دے، میرے گھر میں وسعت فرما اور میرے رزق میں برکت عطا فرما. اے اللہ مجھ پر میرے بڑھاپے کے قریب اور میرے عمر کے خاتمے تک اپنا رزق کشادہ کر رکھنا. اے اللہ میری کفایت کو اپنے حلال کے ساتھ اپنے حرام سے بچا اور مجھے اپنے فضل سے اپنے سوا ہر کسی سے بے نیاز کر دے. آمین یا ربی. اے اللہ جو رزق تو نے مجھے عطا کیا ہے اس میں مجھے قناعت اور برکت عطا فرما اور مجھے ہر غائب ہونے والی چیز کا بدلہ بھلائی کے ساتھ عطا فرما. آمین یا رب العالمین. اے اللہ کوئی کام آسان نہیں مگر جسے تو آسان کر دے، اور جب تو چاہتا ہے مشکل کو آسان کر دیتا ہے. اے اللہ ان دعاؤں کے ساتھ میں تجھ سے دعا کرتی ہوں کہ تیری کتاب کو سمجھنا ہم پر آسان کر دے، تیری کتاب کو سمجھ کر اس پر عمل کرنا ہمارے لیے آسان کر دے انشاءاللہ. آمین یا رب العالمین. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.
برحمتک یا ارحم الراحمین۔ ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ آمین یا رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔